अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं क्वेश्चन आवर विद मोना आलम। 9 मई मुकदमात में कल जो एक फ़ैसला महफूज हुआ है, अब बताया जा रहा है कि वो सुनाया जाएगा और कल जो है वो फ़ैसला सामने आएगा। आप देखते हैं कि ये किसके ऊपर भारी पड़ता है और किसके ऊपर इस फैसले पे कोई रिलैक्सेशन उनको मिलती है। और वैसे बाय द वे जिनको बरियत मिल रही है उस पर पीटीआई वाले खुश होने से ज़्यादा एक कॉम्प्रोमाइज़ होने का या किसी तरह के डील का होने का जो तासुर है वो पीटीआई के कई हलकों से बहुत ज़्यादा लगाया जा रहा है। क्या इस तासुर में कोई सदाकत है? और अगर पीटीआई वाले समझते हैं, क्योंकि बरियत जो हो रही है नाजरीन, इंटरेस्टिंग बात यह है कि पीटीआई के लोग उसके ऊपर खुल के बात नहीं कर रहे। ना ये कहा जा रहा है कि जी ये बरियत मेरिट पर हुई है, ना ये खुल के कहा जा रहा है कि ये किसी डील के नतीजे में हुई है। तो मतलब एक मौक़िफ़ क्या है, ये भी इंशाल्लाह आज पता करने की कोशिश करेंगे हम कि जिनकी बरियत हो रही है उनको पीटीआई किस तनाजुर में देख रही है। और एक प्रॉब्लम मैं समझ भी सकती हूँ कि अगर वो ये कहते हैं कि बरियत हुई है मेरिट पे, तो इसका मतलब ये कि जो सताई हुई हैं वो भी मेरिट पे हुई हैं। और अगर ये कह देते हैं कि जी ये कोई डील के नतीजे में हुई है, तो जाहिर है वो भी उससे भी अपनी जो एक जमात है वो एक बुरी लाइट में आती है। तो ये जो एक कशमकश है उसका बहरहाल पीटीआई शिकार नज़र आती है। बहरहाल ये जो पूरा मामला है और कल जिस केस में खुसूसी तौर पर जिसका फैसला महफूज हुआ है वो मामला देखते चलिएगा। और फिर जो ज़िमनी इलेक्शंस हो रहे हैं उस पर भी जो पीएमएलएन वाले हैं वो खासे खुश नज़र आ रहे हैं, लेकिन पीएमएलएन की तरफ नाज़रीन कुछ प्रॉब्लम्स भी हैं जो कि उबलती हुई नज़र आ रही हैं। ये जो ख्वाजा आसिफ साहब के हवाले से, उनके हल्के के हवाले से एक इशू रहा है, उस सिलसिले में हमने क्या कहना है, हमने तो प्रोग्राम किया पूरा जुमे के रोज़, लेकिन वज़ीर दिफा साहब के हवाले से उनके अपने कॉलीग यानी कि मियाँ जावेद लतीफ़ साहब, बड़े आपको पता है बेबाक गुफ्तगू करने वाले स्टॉलवर्ट हैं पीएमएलएन के, और कहा जाता है मियाँ साहब के बहुत ज़्यादा जो करीब तरीन लोग हैं उनमें से एक हैं जावेद लतीफ़ साहब। याद रहे PDM-1 में जब वज़ीर थे जावेद लतीफ़ साहब, तो उनके पास कोई ऐसा पोर्टफोलियो नहीं था, लेकिन वजारत थी, क्योंकि कहा यह जाता था, पीएमएलएन वाले लोग कहते थे कि वो रिप्रेजेंट करते हैं मियाँ साहब को, नवाज शरीफ साहब को काबीना में। वही जावेद लतीफ़ साहब ये ट्वीट कर रहे हैं, वो ये कह रहे हैं नवाज शरीफ की बेटी वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ अपने एजेंडे और हवाले से जो विजन रखती है उस पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगी। ये इंतज़ामी ढांचा 2002 के इंतखाबात से कमज़ोर होना शुरू हुआ और बुज़दार दौर में ये तबाह हो चुका है। वज़ीर आला इस इंतज़ामी ढांचे को ठीक कर सकती है। फिर वो बात करते हैं सियालकोट की, यानी कि यही जो ये ADCR वाली कॉन्ट्रोवर्सी चल रही है उसमें वो ना सिर्फ उस ADCR के ऊपर जो इल्ज़ामात हैं उनको रीइंफोर्स करते हैं, बल्कि ये भी बात कहते हैं कि ये जो बात है या ये जो इल्ज़ाम है फितरी तौर पर उस हल्के के मुंतखब शख्स की तरफ आएगा। तो यानी कि ये वज़ीर दिफा साहब के ऊपर डायरेक्ट एक एक्यूजेशन है मियाँ जावेद लतीफ़ की। मैं एग्जैक्ट अल्फाज आपको दिखाती हूँ। जावेद लतीफ़ साहब कहते हैं अगर सियालकोट में ब्यूरोक्रेसी पर हाथ उठा है, इसकी करप्शन नज़र आई है, तो किसी मुंतखब नुमाइंदे का फ़र्ज़ है कि वो इन्वेस्टिगेशन होने दे। ऑब्वियसली ही इज़ रेफरिंग टू ख्वाजा आसिफ साहब। कल को शेखुपुरा के अहम डिस्ट्रिक्ट इंचार्ज की करप्शन निकल आती है, तो शेखुपुरा के मोतबर हैं उन पर बात आएगी या नहीं आएगी? मतलब वो ये भी कह रहे हैं कि अगर इसकी वजह से ख्वाजा साहब पर खुद भी कोई बात आ रही है तो वो भी फितरी बात है, वो भी नेचुरल बात है। शरीफ फैमिली ने कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। खैर, ये मामला भी आपके सामने है। 9 मई के हवाले से चंद चीज़ों को देखते चलिएगा कि ये जो इसका केस का फैसला आने वाला है, फिर फौरी तौर पर अपने मेहमानों का इसके बाद रुख करेंगे। 9 मई मुकदमात, पीटीआई का मुस्तकबिल क्या? बानी पीटीआई के 9 मई के 8 मुकदमात में जमानतों की जो अपीलें हैं, चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया आफरीदी की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच 12 अगस्त को इमरान खान की अपीलों पर समाअत करेगा। 9 मई जलाओ घिराव के मजीद 2 मुकदमात का फैसला महफूज। थाना शादमान और जिन्ना हाउस के करीब पुलिस गाड़ियों जलाने के मुकदमात का जेल ट्रायल मुकम्मल हुआ। दोनों मुकदमात का महफूज शुदा फैसला कल 11 अगस्त को सुनाया जाएगा। कल ये फैसला महफूज हुआ था नाजरीन। नामजद मुल्ज़िमान में पीटीआई के सीनियर रहनुमा शाह महमूद कुरैशी, डॉक्टर यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा, मियाँ महमूद रशीद, सेनेटर एजाज चौधरी, आलिया हमजा और सनम जावेद शामिल हैं। दूसरी जानिब 9 मई केसेस में कौमी असम्बली से अपोजिशन लीडर समेत पीटीआई के 8 अरकान की नाअहली के बाद स्पीकर कौमी असम्बली अपोजिशन को अपना नुमाइंदा मुंतखब करने के लिए ख़त लिखेंगे। अपोजिशन लीडर के लिए मेरा नाम सामने आना दुरुस्त नहीं। उम्मीद है कि उमर अयूब जल्द वापस आएंगे और वही अपोजिशन लीडर का किरदार संभालेंगे। असद कैसर अपना शेड्यूल तय कर लिया है। 27वीं आईनी तरमीम के ऐलान पर बुकला तहरीक का आगाज़ किया जाएगा।
اسد کیسر مزید یہ کہتے ہیں، اب سے کچھ دیر پہلے انہوں نے پریس ٹاک کی ہے اور ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دینا غلطی تھی، اس سنگین غلطی پر قوم سے معافی مانگتے ہیں، اگر کسی ایکسٹینشن کو آئندہ سپورٹ نہیں کریں گے۔ پی ٹی آئی ضمنی انتخابات میں میدان سے بھاگ گئی ہے، پی ٹی آئی والوں کو ہمارے ساتھ الیکشن لڑنے کے لیے کوئی امیدوار نہیں مل رہا، وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری۔ اور 9 مئی نون لیگ کے جو ضمنی الیکشنز ہیں اس کے ٹکٹ ہاٹ کیک ہوتے ہیں، یہ عظمہ صاحبہ کہتی ہیں، اور ایک سیٹ پر 15 امیدواران ہیں بقول عظمہ بخاری صاحبہ وزیر اطلاعات پنجاب کے۔ اوور ٹو آر گیسٹ ناظرین، فوری طور پہ اپنے معزز مہمانوں کی طرف چلتی ہوں۔ اختیار ولی خان صاحب ناظرین پاکستان مسلم لیگ نون سے ہمیں جوائن کرتے ہیں، وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر بھی ہیں برائے اطلاعات و نشریات، بہت خوش آمدید آپ کو اختیار صاحب۔ جناب شاہد خٹک صاحب ناظرین ممبر قومی اسمبلی پاکستان تحریک انصاف کی بڑی بے باک آواز ہمیں تمام معاملے پہ جوائن کرتے ہیں، آپ کو بھی بہت خوش آمدید شاہد صاحب۔ اور ناظرین جناب نثار کھوڑو صاحب اسٹالورٹ آف دا پیپلز پارٹی، صدر بھی ہیں آپ پیپلز پارٹی سندھ کے، تمام تر معاملے پہ اپنی جماعت کے وزڈم کے ساتھ ہمیں جوائن کرتے ہیں۔ کھوڑو صاحب آپ کو بھی خوش آمدید۔ بات کا آغاز میں اختیار ولی صاحب آپ سے کرنا چاہتی ہوں، یہ بتا دیں یہ جو ویسے تو کئی ساری باتیں ہیں لیکن آپ اب کس کی طرف ہیں؟ وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ نے جو انکوائری اور جو ایک کرپٹ بیوروکریٹس پہ ہاتھ ڈالا ہے اس کی طرف ہیں، اور یا پھر آپ خواجہ آصف صاحب کی طرف ہیں؟ اور میاں جاوید لطیف صاحب کی بات آپ کو لگتا ہے، کیونکہ جاوید لطیف صاحب تو سارے آپ کی پارٹی کے لوگ کہتے ہیں کہ وہ تو نواز شریف صاحب کے نمائندہ ہیں، وہ ان کو ریپریزنٹ کرتے ہیں کیونکہ وہ ان سے بہت قریب ہیں، یہ بات تو جاوید لطیف صاحب کہہ رہے ہیں کہ سیالکوٹ میں اگر کسی شخص کو پکڑا ہے تو یہ مطلب ایک فطری بات ہے کہ اس حلقے کے معتبر شخص، یعنی کہ obviously referring to خواجہ آصف صاحب، کہ ان کے اوپر نام آئے گا ہی آئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ مونا۔ دیکھیں صرف جاوید لطیف صاحب جو ہے وہ صرف وہ نواز شریف کے ریپریزنٹیٹیو نہیں ہیں، ہم سب نواز شریف کے کارکن ہیں، ایون خواجہ آصف صاحب جو ہیں وہ بھی نواز شریف کے ہی کارکن ہیں، کوئی آسمان سے نہیں اترا، کوئی وہ نہیں ہوتا، سب کارکن ہے، لیڈر ایک ہی ہوتا ہے، قائد ایک ہوتا ہے، رہبر ایک ہوتا ہے، باقی سب کارکن ہوتے ہیں۔ سو یہ چھاپ لگا دینا، یہ مہر لگا دینا کہ فلاں بندہ جو ہے تو وہ پرٹیکولرلی بس انہی کا ہے، باقی کسی کا نہیں ہے۔ ہمارے لیے ہم تو سمجھتے ہیں کہ نواز شریف قائد ہے، جو مریم بی بی ہے وہ ہماری چیف آرگنائزر ہیں، اور جو وزیر اعظم صاحب ہیں شہباز شریف، وہ ہم سب کے وزیر اعظم ہیں، پارٹی کے قائد کے نامزد کردہ وزیر اعظم۔ دیٹس اٹ۔ جہاں تک خواجہ صاحب کی سٹیٹمنٹ کی بات ہے، یہ اے ڈی سی آر کے بارے میں، حالانکہ انہوں نے اپنی بیان میں کسی اے ڈی سی آر کا خود ڈائریکٹ کوئی ذکر تو نہیں کیا تھا، لیکن بات چلتے اٹھتے بیٹھتے یہ کوئی وہاں پہ اگر لے جاتا ہے تو ٹھیک ہے، صحیح ہے، لیکن میں ہماری جماعت کا اس بارے میں ایک بڑا کلیئر ویژن ہے کہ جو کرپٹ ہے وہ کرپٹ ہے، جو کرپٹ پریکٹس میں انوالو ہے اس کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے، چاہے وہ کوئی گریڈ 18 کا ہے، 19 کا ہے، 20 کا ہے یا اس سے اوپر ہے، اس کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے۔ جو کرپٹ نہیں ہے، ایماندار افسر ہیں، ان کو پروٹیکٹ کیا جائے گا، ان کو ہر حال میں جو ہے بہترین فیسیلیٹیشن کے ساتھ اس کو پروٹیکٹ کیا جائے گا، اس کو کوئی خراب نہیں کر سکتا۔ ہاں کچھ لوگ ایسے ضرور ہیں، وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ جن کا ذکر ہو رہا ہے وہ ان میں سے کوئی ہو، وہ کوئی اور بھی ہو سکتا ہے، کوئی اور بھی ہو سکتا ہے، وہ کسی اور صوبے سے بھی ہو سکتا ہے کہ جن کے اختیار ولی صاحب ایک بحد احترام عرض ہے، یہ جو آپ نے بات فرمائی نا کہ خواجہ صاحب نے تو کسی اے ڈی سی آر کا نام نہیں لیا، یہ بات بالکل آپ نے درست فرمائی، لیکن یہ ہم نہیں ان سے منسلک کر رہے، یہ اے ڈی سی آر والا معاملہ جاوید لطیف صاحب خود کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں اگر سیالکوٹ میں بیوروکریسی پر ہاتھ اٹھا ہے، اس کی کرپشن نظر آئی ہے تو کسی بھی منتخب نمائندے کا فرض ہے کہ وہ انویسٹیگیشن ہونے دے، یعنی کہ وہ یہ بھی بتا رہے ہیں، یہ بھی بقول ان کے کہ خواجہ آصف صاحب انویسٹیگیشن رکوانا چاہ رہے ہیں۔ یہ دیکھیں مجھے نہیں لگتا کہ ایسی کوئی بات ہوگی، اور خواجہ صاحب جو ہے وہ اس طرح کی کوئی بات انہوں نے کی ہوگی۔ دوسرا جاوید لطیف صاحب کی جو سٹیٹمنٹ ہے میرے خیال میں اس کی وہ مؤثر طریقے سے اور مؤثر طور پر خود زیادہ وضاحت کر سکتے ہیں کہ ان کے کہنے کا مطلب کیا ہے، اور وہ کیا۔ میں تو آپ کو پتا ہے آئی ایم اسپوکس پرسن آف پارٹی، اور تو پرائم منسٹر اور گورنمنٹ، فیڈرل گورنمنٹ جو ہے اس کی آپ کشمکش میں سمجھ سکتی ہوں کیونکہ آپ درست فرما رہے ہیں، اور اسپوکس پرسن آف دا پارٹی، اور یہ جو بات ہے یہ بھی آپ کی پارٹی کے دو بہت اہم لوگوں کے درمیان کی بات ہے، سو اف یو ہیو ٹو پک ون سائیڈ تو میں سمجھ سکتی ہوں کہ آپ کو اس وقت پرابلم آئے گی۔
نہیں، ان دونوں کی کوئی الگ سائٹ تھوڑی ہے، دونوں ہی مسلم لیگ نون کے کارکن ہیں، دونوں ہی نواز شریف کے کارکن ہیں۔ خواجہ آصف خوش ہوں تو بھی نواز شریف کے پاس دوڑ کے جائیں گے، ناراض ہوں تو بھی نواز شریف کے پاس دوڑ کے جائیں گے، کوئی ان کا گلہ ہوگا تو بھی نواز شریف کے پاس جائیں گے، کوئی انہوں نے بات کرنی ہو تب بھی نواز شریف کے پاس جائیں گے۔ اور آئی جہاں سی، تک بات ہے ہاں جاوید لطیف صاحب کی، ان کے ہاں پاس کوئی وزارت ہو نہ ہو، وہ جماعت کا اثاثہ ہے، ان کی اپنی بات اپنی جگہ پر ویلڈ ہے، بٹ جس طرح وہ کہتے ہیں، میں نے ان کے ساتھ بات نہیں کی، میں نے ڈیسائیڈ ابھی کوئی بحث نہیں ہوئی، کوئی ملاقات نہیں ہوئی کہ وہ کس کانٹیسٹ میں یہ بات اس طرح کر سکتے ہیں، تو میری خواجہ صاحب سے بھی ملاقات نہیں ہوئی ہے۔ تو میں جنرلی آپ کو اوورآل جو پارٹی کا پرسپشن ہونا چاہیے اور یا جو ہے میں وہ آپ کو بتا رہا ہوں۔ صحیح ہو گیا، ویری فیئر۔ شاہد خٹک صاحب، آپ کی طرف یہ معاملہ لانے سے پہلے مجھے اجازت دیجیے گا میں نثار کھوڑو صاحب سے پوچھ لوں۔ نثار کھوڑو صاحب، ابھی عظمہ بخاری وزیر اطلاعات پنجاب یہ کہتی ہیں کہ پی ایم ایل این کے جو ضمنی الیکشن کی ٹکٹ ہیں وہ ہاٹ کیک ہیں پنجاب میں، اور ایک ایک سیٹ پر 15 لوگ جو ہیں وہ آگے آئے ہوئے ہیں امیدواران کے طور پر کہ ہمیں آپ ٹکٹ دیں، ہمیں ٹکٹ دیں۔ تو پیپلز پارٹی کے ہاٹ کیک نہیں ہیں جو ٹکٹس ہیں؟ جیسے بقول ندیم افضل چند کے وہ کہہ رہے تھے کہ پتہ نہیں، مطلب آپ کو یاد ہوگا جو یہ الیکشن تھا، ڈسکا والا بائی الیکشن تھا، اس میں وہ کہہ رہے تھے کہ مطلب ان سے تو کوئی پی ایم ایل این سے ہاتھ ملا لے تو پھر ان کو ووٹ نہیں دیتے لوگ۔ دیکھیں، ہر ایک کی پولیٹیکل پارٹی ہے، پی ایم ایل این بھی ایک پولیٹیکل پارٹی ہے، پیپلز پارٹی بھی پولیٹیکل پارٹی ہے۔ کوئی دوسرا میدان میں ہو نہ ہو، پیپلز پارٹی کو اپنے طور پر کینڈیڈیٹ فیلڈ کرنے چاہیے۔ میں اس چیز کو مانتا ہوں کہ میرے کینڈیڈیٹ ہونے چاہیے، چاہے میرے 500 ووٹ ہیں یا 50,000 ووٹ ہیں، وہ پیپلز پارٹی کو ملیں۔ ہمارے ووٹ اپنے استعمال کے لیے آئیں، ہم ووٹ کسی اور کے حوالے کر کے بہت پچھتائے ہیں۔ اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں پارٹی کو وہاں کینڈیڈیٹ کھڑے کرتے رہنا چاہیے، میں صرف اس کو مانتا ہوں۔ کتنے وہ اہمیت والے ہیں، کتنے جیتنے کی پوزیشن والے ہیں، الیکٹیبلز ہیں، نہیں الیکٹیبلز ہیں، لیکن میں اپنی پارٹی کو یہی کہہ سکتا ہوں کہ ہاں کینڈیڈیٹ کھڑے کرنے چاہیے۔ تو ابھی تک کھوڑو صاحب کیا فیصلہ ہے کہ پیپلز پارٹی کرے گی کینڈیڈیٹس کھڑے ضمنی الیکشنز میں، یا آپ بھی پی ٹی آئی کی طرح، کیونکہ پی ٹی آئی خان صاحب نے کہا ہے کہ وہ ہم نہیں کھڑے کریں گے اپنے کینڈیڈیٹس، پیپلز پارٹی کی بھی کیا کوئی ایسی پالیسی ہے، پھر آپ کھلا میدان دے دیں گے پی ایم ایل این کو؟ دیکھیں، پی ٹی آئی نے تو کہا ہے کہ ہمارے پولیٹیکل لیڈرز کو کیونکہ ڈسکوالیفائی کیا ہے، اس لیے ہم ان کے خلاف جا رہے ہیں کورٹوں میں، اپیل میں۔ جب تک اپیل کا فیصلہ نہ ہو تو پھر ہم دوسروں کو کیسے موقع دیں؟ اب ہمارا اپیل کا فیصلہ ان کا اگر نہیں ہوتا، اس میں ٹائم لگاتا ہے، تو یہ ان کی پارٹی کا اپنا فیصلہ ہے کہ یہ آگے سے وہ کینڈیڈیٹ کھڑے کرتے ہیں یا نہیں کھڑے کرتے۔ میں پیپلز پارٹی کا ہوں، میں پی ٹی آئی سے تعلق نہیں رکھتا، میں پی ایم ایل این سے بھی تعلق نہیں رکھتا۔ ہاں، میں صوبہ سندھ کے حوالے سے تو آپ کو کچھ نہ کچھ کہہ سکوں گا، لیکن پنجاب کی پارٹی نے کیا فیصلہ کیا ہے، مرکزی پارٹی نے کیا فیصلہ کیا ہے، اس کا مجھے علم نہیں ہے۔ علم نہیں ہے آپ کو؟ اچھا، ابھی یہ ویسے بڑی خبر ہے کہ پیپلز پارٹی نے ابھی کینڈیڈیٹس کھڑے کرنے بھی ہیں یا نہیں کرنے پنجاب کے ضمنی الیکشنز میں، اس کا آپ فرما رہے ہیں کہ آپ کو علم نہیں ہے۔ خیر، دیکھتے ہیں اب یہ کوئی پالیسی کیا آتی ہے اس حوالے سے آپ کی جماعت کی۔ میں یہی ہلو، یہ بڑی خبر ہے یا چھوٹی خبر ہے؟ میں صرف اپنے صوبے تک تو ہوں، میں اپنے صوبے کا ذمہ دار تو کہلاؤں گا، لیکن پنجاب کی پارٹی کے ضرور اپنے فیصلے ہوتے ہیں، تو اس کو بڑی خبر نہ کریں کہ پیپلز پارٹی کھڑی کرتی بھی ہے کہ نہیں کرتی، مجھے پتہ نہیں۔ میں تو یہی کہہ رہی ہوں، میں نے آپ کی بات ہی دہرائی ہے کہ آپ کو پتہ نہیں۔ اختیار صاحب مسکرا رہے ہیں، اختیار صاحب ابھی آپ زیادہ خوش نہ ہو کہ پی ایم ایل این والوں کو کتنی چھٹی مل گئی۔ ایک منٹ، آپ نے لیکن آپ نے خامخواہ کی ایک بات چھیڑ دی۔ میں صوبہ سندھ کے ذمہ دار تو ہوں جی، میں پنجاب کے ذمہ دار کے حیثیت سے بول نہیں سکتا۔ صحیح ہو گیا، میں نے بھی یہی تو کہا ہے۔ اس لیے آپ اس کو بڑی خبر کا جو لفظ آپ نے جو بڑی خبر کا لفظ دیا نا، اس پہ میں نے ری ایکشن اوہ اچھا، بڑی خبر بھی نہ کہے، چلیں بس حد احترام، ہم بڑی خبر بھی واپس لیتے، چھوٹی خبر ہے۔ اختیار ولی صاحب، لیکن آپ زیادہ خوش نہ ہو۔ آپ کیوں خوش ہو رہے ہیں؟ ہاں دیکھیں، اس طرح ہے نا، بڑی خبر پہ وہ راضی نہیں ہے، چھوٹی پہ آپ نہیں ہے، اس کو درمیانی کہہ لیں۔
چلے درمیانی نوعیت کی خبر ہے ٹھیک ہے. چلے شاہد خٹک صاحب ابھی آپ بتا دیں یہ بات ہلو I'm sorry یہ ہنسی مذاق میں اڑانے والی بات نہیں ہے. میں نے کہا پیپلز پارٹی کو وہاں کینڈیڈیٹ کھڑے کرنے چاہیے. اب یہ پنجاب پیپلز پارٹی پر ہے کہ وہ کینڈیڈیٹ کون سے ڈھونڈتی ہے اور کس کس کو کھڑا کرتی ہے. میں نے اور کوئی بات نہیں کہی. میں نے کہا پارٹی کو کھڑا کرنا چاہیے. شاید خٹک مذاق صاحب اڑانے کی بات نہیں ہے. نہیں مذاق کون اڑا رہا ہے؟ مذاق کسی نے نہیں اڑایا. ہم تو اس کے اوپر بات کر رہے ہیں. اختیار ولی صاحب مسکرا رہے تھے. آپ ہنس بول رہے ہیں. کبھی دیکھیں آپ کبھی درمیانی خبر کہہ رہے ہیں, کبھی بڑی خبر کہہ رہے ہیں, کبھی چھوٹی خبر کہہ رہے ہیں. یہ سینسیشن پیدا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پارٹی کا فرض ہے اپنے کینڈیڈیٹ کھڑے کرے. صحیح ہو گیا. چلیں پارٹی سنے گی آپ کی بات اور یقیناً کوئی نہ کوئی کھڑا ہوگا کینڈیڈیٹ شاہد خٹک صاحب. لیکن یہ بتائیں ابھی سزائیں جو ہوئی ہیں وہ تو آپ نے بتایا ہمیں کہ وہ بڑی ناانصافی کی بنیاد پر ہوئی ہیں اور اس پہ بہت غلط ہوا ہے, انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوئے ہیں. یہ بتائیں جو بریت ہوئی ہیں 9 مئی کے کیسز میں, اس کے اوپر کیوں کھل کے پی ٹی آئی والے بات نہیں کر رہے کہ کیا بریت میرٹ پر ہوئی ہے؟ یہ شاہ محمود صاحب ہیں, زین قریشی ہیں, ان کی بریت کا کیا کرائٹیریا؟ اور ابھی یہ جو کل جو آنے والا بتایا جا رہا ہے فیصلہ ہے جو محفوظ شدہ فیصلہ, اگر اس میں کوئی بری ہو جاتا ہے تو اس کو بھی کوئی ایسا تاثر تو نہیں دے گا کہ اس نے کوئی اپنی ارینجمنٹ کر لی تھی, کوئی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کر لی تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کے سوال سے پہلے میں جو آپ نے انٹرو دیا جاوید لطیف اور خواجہ آصف, نواز شریف اور شہباز شریف پر, تو میں تھوڑا سا اس کے اوپر بھی کامنٹ کرنا چاہوں گا. اس کے بعد پھر میں آپ کے سوال کی طرف آؤں گا. دیکھیں اس وقت مسلم لیگ نون جو ہے وہ ڈبل گیم کھیل رہی ہے وکٹوں کی دونوں طرف. نواز شریف خاموشی سے بیٹھ کے ایسے شکل بنائی ہوئی ہے جیسے وہ بہت بڑا انقلابی ہے, وہ خود کو ایز اے انقلابی لیڈر پریزنٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. دیکھیں دونوں نے الگ الگ ڈیوٹی, دونوں نے الگ الگ محاذ سنبھالے ہوئے ہیں. باقی یہ اندر سے سارے ملے ہوئے ہیں. ان سب کا ایک ہی کام ہے کہ مل کے کھاؤ, ایک ساتھ کھاتے ہیں اور اس ملک کو لوٹتے ہیں. ابھی جو چینی کا سکینڈل آنے والا ہے یا جو آ چکا ہے, اسی طرح جو گندم کا سکینڈل, اسی طرح اور بھی آگے چیزیں آئیں گی. تو اس تمام ایشو کے اوپر ان کا اتفاق ہوگا. ابھی رہی بات 9 مئی کی, دیکھیں 9 مئی میں یا آپ یہ فیصلہ تو عدالتوں نے کرنا تھا کہ ایک بندہ جو وہاں پہ موجود نہیں. اگر آپ شاہ محمود قریشی صاحب کی اسپیسیفک بات کر رہی ہیں تو شاہ محمود قریشی صاحب 9 مئی کو ہاسپٹل میں اپنے زوجہ کے ساتھ کراچی میں موجود تھے, تو وہ تو فیصلہ بات نہیں آ سکتے تھے. اسی طرح اگر آپ عمر ایوب کی بات کریں گے, عمر ایوب 9 مئی کو ہری پور میں موجود ہے, سزا ان کو فیصلہ بات میں ہو رہی ہے. تو جو فیصلے آ رہے ہیں یا جو ٹرائل ہو رہی ہے تو وہ بالکل انصاف کے اوپر مبنی نہیں ہے. دیکھیں جو انویسٹیگیشن آفیسر ہے وہ عدالت میں کیا جمع کرا رہا ہے کہ جی مجھے پولیس والے نے گواہی دی کہ میں میز کے نیچے چھپا ہوا تھا, عمران خان صاحب اور ورسز XYZ یہ 9 مئی کی پلاننگ کر رہے تھے. تو یہ تو ان کی انویسٹیگیشن ہے. تو جب ہم ہائی کورٹ جائیں گے انشاءاللہ یہ نل اینڈ وائٹ ہو جائیں گے یہ فیصلے بھی, جو لوور کورٹ کے فیصلے ہیں ہم اس کو ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے اور ہمیں توقع ہے کہ عدالت اس معاملے میں ہمیں انصاف دے گی. دیکھیں ہم اس لیے کہہ رہے تھے کہ 9 مئی کی آپ فیئر ٹرائل کریں کہ جو بھی اس میں ملوث ہو آپ ان کو بے شک سزائیں دے دیں. لیکن اگر عمر ایوب یا زرتاج گول یا دیگر حامد رضا صاحب جن کو انہوں نے سزائیں دی وہ فیصلہ بات میں موجود ہی نہیں تھے, سزائیں کیسے مل رہی ہیں کہ ایک انسان یا تو وہ لاہور میں ہوگا یا فیصل آباد میں ہوگا یا میاں والی میں ہوگا یا پشاور میں ہوگا یا ہری پور میں ہوگا. ایک انسان ہے ایک اور شخص کے حوالے سے تھوڑا سا ایلیبریٹ کر دیں. ایک ٹائم میں موجود ہے شاہد صاحب, ایک اور شخص کے حوالے سے تھوڑا سا ایلیبریٹ کر دیں, زین قریشی, کیونکہ وہ آپ کو پتا ہے وہ بھی بری ہوئے ہیں. اور مجھے یاد ہے ابھی ان قریب کچھ ماہ پہلے تک آپ لوگوں کی جماعتی کہتے تھے کہ 26ویں ترمیم پہ کوئی وہ کمپرومائز ہو گئے ہیں, وہ اپنا ووٹ جو ہے وہ گورنمنٹ کے گود میں ڈالنے لگے ہیں, ان کی جھولی میں ڈالنے لگے ہیں. تو یہ ان کے بارے میں ان کی میرٹ کیا ہے بریت کی؟ آپ ان کی میرٹ سے خوش ہیں یا آپ مطمئن ہیں؟ زین کیا زین قریشی فیصل آباد میں موجود تھا؟ وہاں پہ موجود تھا
फैसला आबाद में नहीं देखे नहीं था। जो अच्छा, मौजूद तो आप थे उनकी बरियत ठीक है उन्होंने आपके प्रेस हिसाब से? कॉन्फ्रेंस किए, उनकी जान देखे। फैसलाबाद में उस वक्त जो हमें रिप्रेजेंट करता था या पार्टी को रिप्रेजेंट करता था वो फरोह हबीब था। फरोह हबीब फैसलाबाद के मामलात देखता था। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, फरोह हबीब बरी लाहौर में आईजी पंजाब एक और साहब भी थे फैसलाबाद से आपके, शख्सियत का 5 से 6 दफा फैजुल्लाह कमोका, और ये इल्जाम आयद किया कि 400-500 कॉल्स की उन्होंने, उसको बरी कर दिया। देखिए मुराद राज साहब के हवाले से भी यही वाला इंकशाफ किया था, पार्टी में चले गए या दूसरी पार्टी में चले गए, उनकी जान तो बख्श दी गई, लेकिन जो पार्टी के साथ अटैच रहे, जिन्होंने अपनी कमिटमेंट दिखाई इमरान खान साहब और तहरीक इंसाफ के साथ, और उनको उन्होंने सजाई दे दी। तो शाहिद खटक साहब आप ही के आर्ग्यूमेंट से आपने कहा जो लोग कमिटेड रहे उनको फंसा दिया गया, तो ज़ैन कुरैशी तो कमिटेड रहे ना, उन्होंने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की लेकिन वो भी बरी हो गए, मुराद राज साहब की तरह, फैजुल्लाह कमोका की तरह और फरूख हबीब की तरह। देखिए मोना ज़ैन कुरैशी, आपका ये सवाल देखिए, मैं उसके ऊपर नहीं जाऊंगा क्यों कंप्रोमाइज है नहीं है, 26वीं तरमीम में उसका क्या किरदार रहा। मेरा आपसे सवाल ये है, क्या फैसलाबाद में ज़ैन कुरैशी मौजूद था जब प्रोटेस्ट हो रहा था? क्या उस प्रोटेस्ट का डायरेक्टली हिस्सा थे ज़ैन कुरैशी? तो आपका जवाब होगा कि नहीं। तो जब वो नहीं थे, अगर मैं मौजूद नहीं हूं एक जगह पे और उधर मुझे आप किसी केस में नामजद करेंगे और मुझे आप सजा देंगे, तो इसी तरह अगर हामिद रजा या जो लोग उधर मौजूद नहीं थे, हामिद रजा वो तो बल्कि बेचारे पार्टी में ही नहीं थे उस वक्त, तो क्या इससे ये फैसला जो है ये फेयर हो जाएगा? बिल्कुल। इख्तियार वली साहब से पूछते हैं, ब्रेक का कहा जा रहा है, मौजूद नहीं थे उस प्रोटेस्ट में, फौरी तौर पे ब्रेक का कहा जा रहा है। भाई ये तो इनके हवाले से बात हुई है, ये वो तो पार्टी में ही नहीं थे उस वक्त, और ये बड़ी अहम बात है। खैर ब्रेक पे चलते हैं नाज़रीन, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन जी। इख्तियार वली साहब, शाहिद खटक साहब की बात आपने सुन ली, ये दोनों एक ही जो है वो टू साइड्स ऑफ द कॉइन है, लेकिन एक बड़ी इंपॉर्टेंट नाजरीन हमारे प्रोग्राम में कल जो खबर है वो ब्रेक हुई थी, बैरिस्टर उमैर नियाजी MNA PTI ने ये खबर ब्रेक की और आज भी उसकी खासी गूंज रही है, क्योंकि कल उन्होंने एक दावा किया, फिर आज भी उसकी क्या गूंज थी बताती हूँ, लेकिन पहले दावा सुनिएगा कल का। इनके ही एक सेनेटर साहब की तैयारी की जा रही है जो इनके वजीर आजम को हटा के उसे बिठाया जाएगा। मोहसिन नकवी साहब की बात कर रहे हैं आप? तो और इनके साथ क्या होना है? हुकूमत वक्त चल रही हो और अचानक सदाएं आने लग जाए, 2000 की करप्शन 3 साल में, चीनी का इतना बड़ा स्कैंडल, वजीर दिफा ब्यूरोक्रेसी जो इनकी बैकबोन है उसके खिलाफ बोलने लग जाए, तो मामले को आप जोड़ें, मामला किधर जा रहा है? शहबाज शरीफ साहब को बतौर प्राइम मिनिस्टर हटाने की बातें चल रही हैं, अब ये PTI ये इस पे क्लेम कर रहे हैं और मोहसिन नकवी साहब उनकी जगह आने लग रहे हैं। अभी कुछ देर पहले ही हाफिज हमदुल्ला साहब एक दूसरे प्रोग्राम में इसी तरह की बात, यही बात करके गए हैं कि ऐसा कुछ होने वाला है। तो इख्तियार वली साहब, ओवर टू यू, इस पे बताएं कि मतलब ऐसी कोई बात है या ये सिर्फ अपोजिशन की कोई ख्वाहिशात हैं जो वो खबर बना के पेश कर रहे हैं आपके हवाले से कि वजीर आजम साहब जाने वाले हैं, शहबाज साहब एज द PM और मोहसिन नकवी साहब आने वाले हैं? मेरे ख्याल में इससे ज्यादा बड़ी खबर तो ये है कि ये अगर ये बातें ये ना करें तो आज उमैर नियाजी को यहाँ पे बैठ के क्यों डिस्कस किया जाता? अगर हाफिज अब्दुल्ला साहब ने ये बात ना की होती तो उनको क्यों डिस्कस किया जाता? तो जिन लोगों को और कोई काम नहीं होता वो अपने आप को वो इस्लामाबाद की गॉसिप्स में और कॉफी टेबल पे डिस्कस करने के लिए इस तरह की शोशे वो छोड़ते रहते हैं। एक बात आपको मैं बड़ा क्लियर कट बताता हूँ, ये बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी को उसकी रिवाइवल के लिए जो ये इत्तेहाद बना है ना, ये जब तक ये काम अपने अंजाम तक नहीं पहुंचेगा, कोई ना वजीर आजम बदलने लगा है ना कोई इसमें कोई फर्क आने वाला है। ये पार्टनरशिप जो है ये लॉन्ग लास्टिंग पार्टनरशिप से यू मीन के आर्मी चीफ एंड PM की पार्टनरशिप? जब तक पाकिस्तान अपने पैरों पे खड़ा नहीं हो जाता, अच्छा, क्योंकि हमने पाकिस्तान पे हुकूमत करनी नहीं थी, हुकूमतें पहले होती रही हैं और हुकूमत जो है, हुकूमत के बाद फिर 4.25 साल इस पे कुछ ऐसे गंदे लोगों की शहंशाहियत रही है। अभी मेरा ये साथी कह रहा था ये कोई बूट और चाटने की बात कर रहे थे। आज इनके असद कैसर साहब ने कहा है कि हमने जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी थी और हमें उस पर बड़ा अफसोस है और आज हम कौम से माफी मांगते हैं।
माफी मांगे, फिर शायद खटक साहब आप भी आज कौम से, और एडमिट कर लें कि आप जूता चाटते, आपकी जमात जूता चाटती, आपका लीडर जूता चाटने वाला था, आप लोगों ने इस मुल्क का सत्यानाश कर दिया था, 75 साल के कर्जों को दुगना करके गए हो, इस मुल्क को तोड़ने के लिए आए थे कि इसके 3 टुकड़े हो जाएंगे, ये दिवालिया हो जाएगा, ये सोमालिया बन जाएगा, ये श्रीलंका बन जाएगा। हमने अपने पॉलिटिकल स्टेक्स लगाए हैं दांव पर पाकिस्तान को बचाने के लिए। अच्छा, ये लेकिन ना मोहम्मद जुबैर साहब जो कि आपकी पार्टी के ये ज़ाहिर है उस वक्त PMLN में बहुत एक्टिवली उस वक्त वो एक अपना रोल अदा कर रहे थे। मैं एग्जैक्टली यही जवाब देने वाला था आपको मोना, कि इनके अपने ही मोहम्मद जुबैर की आज की स्टेटमेंट उठा के देख लें कि स्टेट बैंक की जो रिपोर्ट है, हमारे दौरे हुकूमत में $15 अरब जब रिजर्व थे, मईशत ठीक नहीं थी, वही $15 अरब जब 1.5 अरब डॉलर पे आए तो मईशत बेहतर हो गई। और उन्होंने बड़ा जबरदस्त एक जुमले में इनकी हुकूमत का जो पोस्टमार्टम निकाला है, स्पेशली मोहम्मद जुबैर ने, कि जी ये रियासत बचाने नहीं, करप्शन बचाने, अपने केसेस माफ कराने के लिए आए थे। और दूसरी मैं अपने भाई के इस्लाह के लिए कि जनरल बाजवा को हमने अपॉइंट नहीं किया था, जनरल बाजवा इन्हीं का तोहफा था जो ये छोड़ के गए थे, जनरल बाजवा को हमने नहीं लगाया था। हाँ, हमने एक्सटेंशन जरूर दी थी और एक्सटेंशन के हवाले से हमारा बड़ा ही खान साहब कहते थे उनसे ज्यादा जमहूरी जनरल कोई नहीं है। देना ये हमारी सियासी गलती थी और हमें नहीं देनी चाहिए थी। वो जमहूरी जनरल भी कहते थे बाजवा साहब को कि सबसे जमहूरी जनरल थे। शायद खटक साहब इसी तसलसल में ये बात बता दें कि शेर अफजल मरवत साहब जो आप ही के साथ रिश्ता एक प्रोग्राम में हमारे मौजूद थे, आप दोनों स्टूडियो में थे और आपकी काफ़ी अच्छी एक आपस में इक्वेशन नज़र आ रही थी। वो ये बात अभी बहुत लंबी सी उन्होंने एक ट्वीट की है और उन्होंने कहा है कि ये अजीब सी पार्टी बन गई है और ये ख़त्म होने वाली है तहरीक इंसाफ। और ये कहते हैं कि आप साथ साथ तो ये भी कहते हैं कि कारकुनान या तो मेरी बात को सीरियसली लें या फिर ये कि मुझे और ज़्यादा ज़ोर से गालियां देना जारी कर दें जैसे कि आप पहले करते थे। मैं आपको आने वाले नाजुक चैलेंजेस से आगाह करने की जुर्रत मैंने की है, ये बता रहे हैं वो। ये पार्टी कहते हैं ख़त्म होने वाली है, जो आवाज़ उठाता है उसको साइडलाइन कर दिया जाता है और सिवाय अलीमा खानम साहिबा के हर किसी को गद्दार कहा जाता है। मना देखे, पहली बात ये, अगर तहरीक इंसाफ इतनी अनपॉपुलर जमात है तो शेर अफजल साहब जो है उसी जमात को लीड करने की बात कर रहे हैं। नंबर सेकंड, इमरान खान साहब के फैमिली ने जितनी कुर्बानियां दी, जितना मुश्किल दौर उन्होंने गुजारा, इस वक्त इमरान खान साहब, बुशरा बीबी, हसन नियाजी, उनकी आधी फैमिली तो इस वक्त जेर अताब है, कुछ मुल्क से बाहर हैं, अलीमा खानम जिनका सियासत से कोई लेना देना नहीं है। अगर वो, मैं बार बार कह चुका हूँ, प्रोग्रामों में कह चुका हूँ कि अलीमा खानम हमारी पॉलिटिकल जमात में उनकी इंटरफेरेंस जीरो है, नॉट अ सिंगल अपॉइंटी जो है वो अलीमा खानम ने किया। नंबर सेकंड, अगर पॉलिटिकल जमात कहीं पे कमजोरी दिखाती है, वो आइडेंटिफाई करती है उन चीजों को, जो फैसल चौधरी साहब हैं, फैसल फरीद चौधरी फवाद साहब के जो भाई हैं, करती है, वो तो कहते हैं कि सेक्रेटरी जनरल भी इटसेल्फ अलीमा साहिबा ने अपॉइंट किए हैं, सलमान अकरम राजा। और रही बात, नहीं जी, सलमान अकरम राजा कब से पीटीआई में हैं, वो हमारे टिकट होल्डर थे, फॉर्म 45 के हमारे एमएनए थे। इमरान खान साहब उन्होंने केस लगाए। देखे अभी आलिया हमजा पंजाब में जो हमें लीड कर रही है, वो किसकी अपॉइंटी है? वो तो हमारी कारकुन है, उसने मुश्किल दौर गुजार के आया। जुनैद अकबर जो हमारा सूबाई सदर है खैबर पख्तूनख्वा में, वो हमारा 28-29 साल पुराना कारकुन है। इसी तरह आप हमारे जो रीजन के प्रेसिडेंट हैं, हमारे जो स्ट्रक्चर है पूरी पार्टी का, नॉट अ सिंगल, मैं खुद रीजन का प्रेसिडेंट हूँ, हम सारे इमरान खान साहब के नॉमिनीज हैं। हमें किसी ने अपॉइंट नहीं किया, ना हमें अलीमा खान ने अपॉइंट किया, ना हमें बुशरा बीबी ने अपॉइंट किया। ये वैसे इन चीजों को अगर कोई गलत इंटरप्रेट कर रहा है तो ये उसकी जिम्मेदारी है। हाँ, शेर अफजल मरवत जो है, देखिए पॉलिटिकल जमात में आपने बड़े तरीके से काम करना होता है। आपने तो पार्टी में आप लोग वापस लेना चाहते हैं उनको कि नहीं? आपके कुछ सुनना है, कुछ आपके साथी चाहते हैं वो वापस आ जाएं? इसका मुख्तसरन जवाब दे दें, मैं खोड़ो साहब की तरफ बढ़ूं। देखिए, जब तक इमरान खान साहब अप्रूवल नहीं देंगे, उनकी जमात है, उनकी पार्टी है, वो उनकी मर्जी है कि किसको लेना है किसको नहीं लेना। रही बात ये जो मीडिया में शोशा छोड़ा गया,
وہ بالکل میں اس کو جو ہے ڈینائی کرتا ہوں. کسی نے یہ اس خواہش کا اظہار نہیں کیا کہ شیر افضل واپس پارٹی میں آئیں. ہاں ہماری پارٹی میں اندر کچھ ایسے لوگ ہیں جو ان کے ساتھ ان کا تعلق ہے, ان کو شاید منع کیا ہو کہ آپ ایسے غیر ضروری سٹیٹمنٹ نہ دیں کہ جس سے پارٹی کو, عمران خان صاحب کی فیملی کو جو ہے وہ مسائل کا سامنا کرنا پڑے. باقی جو بھی علیمہ خان کے خلاف بولتا ہے وہ نہ عمران خان صاحب کا ہو سکتا ہے نہ اس پارٹی کا ہو سکتا ہے. عمران خان کی بہنوں نے قربانی دی ہے, نہ ان کو کوئی پوزیشن چاہیے, نہ ان کو پارٹی چاہیے. ہاں ایک بھائی کا درد ہے ان کے دل میں, تو اگر وہ اپنے بھائی کے لیے ان کے دل میں کوئی درد ہے یا اپنے بھائی کی رہائی کے لیے وہ کردار ادا کرنا چاہتی ہے تو یہ ان کی فیملی ہے, وہ ادا کر سکتی ہے. کھوڑو صاحب, یہ ابھی پی ٹی آئی کے 6 سینیٹرز میں سے ایک ہمارا ہے. یہ گورنر پختونخوا نے, فیصل کریم کنڈی صاحب نے یہ والا بیان دیا ہے. انہوں نے کہا نام نہیں بتا سکتا. آپ نے اپنے بندے پلانٹ کر دیے پی ٹی آئی کے سینیٹرز میں سے. کھوڑو صاحب کیا میں سمجھا نہیں آپ کا سوال؟ فیصل کریم کنڈی صاحب نے, یہ گورنر پختونخوا نے یہ سٹیٹمنٹ دیا ہے کہ جو 6 سینیٹرز ہیں پی ٹی آئی کے, ان میں سے ایک ہمارا بھی بندہ ہے اور وقت آنے پر ہمیں ووٹ دے گا. یہ ان کا دعویٰ ہے. تو یہ میں آپ سے عرض کر رہی ہوں کہ کیا مطلب آپ نے سینیٹر بھی کوئی, آپ نے اپنا کوئی بندہ بھی پلانٹ کر دیا ہے پی ٹی آئی میں؟ اب پی ٹی آئی نے اس کو ٹکٹ دیا تو اس کا قصور پیپلز پارٹی پہ کیوں دیتے ہو؟ اچھا صحیح ہوا. اگر پیپلز پارٹی سے تعلق رکھنے والا پی ٹی آئی کی طرف گیا, ٹکٹ پی ٹی آئی نے دی, قصور ہمارا ہو گیا. یہ کیا بات ہوئی؟ سیکریٹ بیلٹ ہوتا ہے, سیکریٹ بیلٹ میں لوگ ووٹ دیتے ہیں اور اس کی مرضی ہے جس کو ووٹ دیں. ایسے پہلے بھی ہوا ہے اور اب بھی ہوگا. تو آپ نے یہ خامخواہ کیوں کہہ دیا؟ کریم کنڈی صاحب نے کہا ہوگا اپنی جگہ پہ, لیکن بات تو پوچھو پی ٹی آئی سے نا کہ کیا پی ٹی آئی کو کوئی اور کینڈیڈیٹ ملنا نہیں تھا جس کا تعلق پیپلز پارٹی سے, اس کو ٹکٹ دے دیا. یہ بھی صحیح بات ہے, لیکن وہ تو کہہ رہے ہیں ہمارا قصور تو اس میں نہیں ہے. ایکسٹینشن پہ بھی کھوڑو صاحب وہ کہتے ہیں ہم نے تو مان لیا. دیکھیں آپ کے سامنے مانا بھی خٹک صاحب نے کہ انہوں نے غلطی کی, نہیں کرنی چاہیے تھی. یہ دیکھیں بات سنیں جی سن رہی ہوں. عمران خان نے ہر روز یہ کہا تھا کہ میں اور آرمی ایک پیج پہ ہیں. ریکارڈ اٹک جاتا تھا یہ کہتے ٹھیک ہے. پھر اس نے اچانک باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن کا بل پیش کر دیا. پی ٹی آئی نے یا آرمی نے یہ پروپوزل جو ہے پی ایم ایل این کو پیش کیا اور پی ایم ایل این نے انکنڈیشنلی سپورٹ کر دیا ایکسٹینشن کو. باقی رہی پیپلز پارٹی اور جے یو آئی نے بائیکاٹ کر دیا, ہم نے اس کو ووٹ کر دیا کیونکہ ہم نے بھی اپنے طور میں کسی زمانے میں کسی آرمی جنرل کو ایکسٹینشن دی تھی. آرمی جنرل کو پہلے ایکسٹینشن پیپلز پارٹی کے دور میں بھی ملی تھی, تو ہم نے اس لحاظ سے ان کو بھی ووٹ دیا کیونکہ جی ہم اگر کہہ چکے ہیں ایکسٹینشن دے چکے ہیں تو ابھی پھر سے ایکسٹینشن دینے میں کیا حرج ہے. لیکن باجوہ پر افسوس اگر عمران خان آج کر رہا ہے تو پھر عمران خان کی سیگیسٹی کو, عمران خان کے فیصلہ کن قوت کو میں چیلنج کرتا ہوں کہ وہ غلطیوں پہ غلطیاں کرتے ہیں. پہلے پرویز مشرف کی کیمپین چلا کے پھر اس نے کہا کہ میں قوم سے معافی مانگتا ہوں, میرے سے غلطی ہوگی. اب باجوہ کو ایکسٹینشن دینے پر قوم سے معافی مانگ رہا ہے کہ جی ہم نے ان کو ایکسٹینشن دے کے غلطی کی. شروعات تو اس نے کی نا, پائلٹ تو اس نے کیا پروگرام کو, اس موو کو. تو بھارہا غلطیاں کرنے والے کو میں لیڈر کیوں مانوں؟ اس کو اتنی فاش غلطیاں کرتا ہے کہ انڈیموکریٹک حکومت کا کیمپینر بن گیا مشرف کا. میں اس کو کیوں ڈیموکریٹ کہوں؟ باجوہ کو ایکسٹینشن دی تو کیوں اپنے پاور میں رہنے کے لیے اس کو ایکسٹینشن دے دی کہ جی ایکسٹینشن دوں گا تو مجھے 3 مرتبہ پرائم منسٹر بننے کا موقع ملے گا. کھوڑو صاحب پھر یہی والا آرگیومنٹ پیپلز پارٹی پہ بھی لاگو نہیں ہوتا کیونکہ آپ نے بھی خود فرمایا نا, آپ نے اس سے پہلے بھی ایکسٹینشن دی, ابھی باجوہ صاحب کے حوالے سے بھی آپ نے دے دی کیونکہ آپ نے پہلے بھی ایکسٹینشن دی تھی, تو آپ نے بھی اپنے ٹرمز اچھے رکھنے کے لیے دی. پھر آپ کی حکمت کیا ہوئی؟ سن لیں, اب سنو تو صحیح, اب سنو تو صحیح. جنرل ایوب خان نے اپنے آپ کو فیلڈ مارشل کر دیا جنگ لڑے بغیر. ضیاء الحق نے اپنے آپ کو ایکسٹینشن دے دیا.
जनरल मुशर्रफ ने अपने आप को एक्सटेंशन दे दिया, लेकिन इस बीच में अगर पीपुल्स पार्टी कभी आई और उसके सामने ये बात हुई थी एक्सटेंशन देने की, तो उस वक्त हुई। उस एक्सटेंशन को हमने यूज थोड़ी किया था, उसको हमने यूज थोड़ी किया था जैसे इमरान खान यूज करने की कोशिश कर रहा था। आर्मी को एक्सटेंशन देना कोई ऐसी अच्छी बिल्कुल टोटली नई बात नहीं है। अच्छा, टोटली नई बात नहीं है। क्या मुशर्रफ ने नहीं थी? नहीं, वो ठीक है ना, दी तो वो तो उन्होंने खुद दी ना। ने नहीं कहा जी, वो तो खुद दी ना उन्होंने। ये तो फर्क है खोड़ो साहब। बाबा एक मिनट बात सुने, जब मालिक थे वो मुल्क के तो उन्होंने गैर कानूनी काम किया, हाँ, इमोरल काम किया। अच्छा, इमोरल, हाँ। कब्जा है इसलिए हम जो 3 साल क्या हम 6 साल रहेंगे। मुशर्रफ ने क्या कहा था? मुशर्रफ ने कहा था मैं आया हूं 7 पॉइंट एजेंडा लेकर, इसको पूरा करने के लिए मुझे 3 साल लगे या 22 साल लगे, मैं रहूंगा। आप क्यों भूल जाते हैं सारी चीजें? अब सही हुआ। खोड़ो साहब अभी जरा ब्रेक पे चलते हैं, वापस आते हैं आपकी नुक्ते नजर पे, और अभी इख्तियार वली साहब से पूछेंगे। जी, मैं वापस आती हूँ, मुकम्मल कर लीजिएगा। और इख्तियार वली साहब की जमात पे भी ये कहा जाता है ना कि उस वक्त क्योंकि बाजवा साहब के हवाले से सबसे बड़े नाक़िद उनके नवाज शरीफ साहब थे, उन्हीं को एक्सटेंशन देना और फिर उसके बाद अपने मामलात सीधी रुख में सिमत में कर लेना, तो ये भी एक तरह से एक डील ही जो है, इसको कई लोग कहते हैं। व्हाट इज वली साहब से ऑन दैट आफ्टर अ ब्रेक। मार्च के मिडल में 2 हफ्ते पहले वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व स्टेट बैंक के पास $15 बिलियन थे, और स्टोरी ये बना दी गई कि हम रियासत को बचाने के लिए हमने अपनी सियासत खत्म कर दी। भाई आपने कोई रियासत को बचाने के लिए नहीं की थी, आपने पावर लेने के लिए की थी। जी इख्तियार वली साहब, आपने कोई रियासत नहीं बचानी थी, आपने पावर के लिए की थी। ये मोहम्मद जुबैर साहब कह रहे हैं, हम लोग नहीं कह रहे। तो जितने आपके साथ उस टाइम लोग थे वो अब ये क्यों मजबूर हो गए इस तरह के बयानात देने पर? जुबैर साहब हो, महमूद अचकजई हो, आपके फॉर्मर इत्तेहादी मिफ्ता इस्माइल हो। देखिए मोहम्मद जुबैर साहब जो है वो सटिया गए। वो उनको तो मैंने उस दिन लाइव शो में कह दिया था, मैंने कहा आपकी पोजीशन चेंज हो गई तो आपकी स्टैंडिंग भी चेंज हो गई, तो आपकी स्टेटमेंट्स भी चेंज हो गई। अदरवाइज इसी हुकूमत के खिलाफ ये इनसे बड़ी दलील किसी ने पेश ही नहीं की थी कि शहबाज शरीफ की PDM-1 हुकूमत में जब वो वजीर आजम बने तो उसका बेसिक मिथ क्या था, उसका टारगेट क्या था, उसका मोटो क्या था। ये इस पे इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस पड़ी हुई हैं, आप उठा के देख लें। ये तो जब इनको ये पता चला कि मुझे गवर्नर भी नहीं बनाया जा रहा, मुझे ये एडवाइजर भी नहीं ले रहे हैं, मैं अब इनकी किसी काम का नहीं हूँ, तो अब उनके मामलात ऐसे थे कि उनको रखा नहीं जा सकता। क्या मामला? इसीलिए उनको हटाना जो भी है व्हाटएवर, लेकिन वो नहीं रखा जा सकते थे। तो उसके बाद उन्होंने फिर जो है तो अपनी पोजीशन, फिर वो चे गुवेरा बन गए, फिर ये इनकलाबी बातें शुरू कर देते। अच्छा पिछले दिनों उड़ा के रखी हुई थी कि जी PTI में जा रहे हैं, PTI में जा रहे हैं। जी खुद कहा था उन्होंने, मर्जी चले जाए। वहां से भी खबर आ गई कि वो उनको कबूल ही नहीं कर रहे हैं। तो मतलब ये तो आपकी सारी कुल सियासत है। कभी जिंदगी में काउंसलर आप ना बने हैं ना बन सकते हैं। मिफ्ता इस्माइल साहब जो है उनको मैं तब मानूंगा कि जब वो अपने 97 अरब रुपए 97 अरब रुपए जो बिस्प से उन्होंने ठेका लिया था, काबीना को बताए बगैर, मंजूरी लिए बगैर, पहले वो सरेंडर करें, फिर बोलेंगे कि वो सच बोल रहे हैं। लेकिन कल शायद खाकान साहब हमारे पास कह के गए कि ये झूठा इल्जाम लगाया है गवर्नमेंट ने, और अगर आप साबित ना कर पाए तो आप माफी तो मांगे कम से कम। और साथ उन्होंने ये भी कहा है कि अगर ऐसा है तो वो PM भी तो फिर गिल्टी है ना, क्योंकि वो PM तो उस वक्त भी शहबाज साहब थे। मेरे ख्याल में बात तो समझने की कोशिश करें, कैबिनेट के इल्म में लाए बगैर अच्छा मिफ्ता इस्माइल साहब ने डायरेक्ट डील की थी अपनी कंपनी का, इस्माइल इंडस्ट्रीज का, तो वो उसके जिम्मेदार है। बात तो सीधी है, इसमें तो दूसरी कोई बात ही नहीं है। अच्छा अब मैं आता हूं ये डिफॉल्ट पे, तो आप उठा लीजिए रिकॉर्ड, मेरे पास मोबाइल में तो है, मैं आपको सेंड कर देता हूं मोना, आप यू गो थ्रू इट। अच्छा फरवरी 2022 में जो इमरान खान ने एग्रीमेंट किया था IMF के पास, उसमें क्या था, उस मुआहदे में क्या था? ये बतदरीज इन्होंने बिजली की सब्सिडी खत्म कर दी थी, पेट्रोल के 1 लीटर की कीमत विदाउट टैक्सेस 300 रुपए तक पहुंचाने थे।
बिजली महंगी, गैस महंगी, पेट्रोल महंगा, मतलब आपकी सोच है। लेकिन इख्तियार वली साहब, एक अर्ज करूं मैं, बड़ा क्लियर मुझे याद है वो जो उन्होंने किया था ना, जो सब्सिडी दी थी, वो आपके नो कॉन्फिडेंस मोशन के मूव करने के बाद दी थी। वो ये कह रहे हैं कि ये आपने तो ये कह के मूव किया था ना कि ये इन्होंने दिवालिया कर दिया है, और बकौल आपके दिवालियापन शुरू हुआ था सब्सिडी देने के बाद। मैं आपको बिल्कुल गलत दलील के साथ, मैं आपको दलील के साथ बात बताऊंगा, मैं हवाई बात बिल्कुल नहीं करूंगा। ये 2021 की बात है, 2021 की बात है, प्राइम मिनिस्टर की स्टेटमेंट है, IMF की स्टेटमेंट है, मैं खुद से बात बिल्कुल नहीं करूंगा। और एक अखबार की सुपर लीड स्टेटमेंट है, मैंने आपको भेज दिया है, आप उसको पढ़ लीजिए। ये सब्सिडी उन्होंने 2021 में बतदरीज उनके साथ एग्रीमेंट पहला किया था। अच्छा, 2021 में पहली सब्सिडी दी गई? जी, 2021 में आप फरमा रहे हैं पहली सब्सिडी दी गई? अरे बाबा, आप सिर्फ बिजली की बात करते हैं। इन लोगों ने तो, ये जो हाजी लोग बन के आए थे, ये जो फरिश्ते बन के आए थे, जो पीपल्स पार्टी को चोर कहते थे, जो मुस्लिम लीग नून को चोर कहते थे, जो MQM को कातिल कहते थे, जो परवेज इलाही को डाकू कहते थे, ये लोग हज को 4 गुना 5 गुना बढ़ाकर उसकी कीमत ये लगा के आए। इन्होंने हज महंगा कर दिया, इन्होंने उम्रा महंगा कर दिया, इन्होंने बिजली महंगी कर दी, इन्होंने गैस और पेट्रोल महंगे करके लोगों का सांस लेना महंगा कर दिया था। सही हो गया जी। खोड़ो साहब भी कुछ कहना चाह रहे हैं, वक्त की भी किल्लत है, शायद साहब को भी मैंने लेना है इसी गो में। जी खोड़ो साहब, आप कुछ कह रहे थे, आपका क्या इख्तिलाफी नोट है? ये जो अभी आपने कहा ना कि जी इसने जो 10 रुपए की सब्सिडी का अनाउंस किया था पेट्रोल पे, पता नहीं किस बात पे, वो नो कॉन्फिडेंस मोशन करने से पहले किया था, बाद में नहीं। हम कराची से चले थे, लॉन्ग मार्च में चले थे, हम मोरो पहुंचे थे। मोरो में हमने ऐलान सुनाने कि 10 रुपए की रियायत कर दी इसने पेट्रोल पर, पता नहीं किस चीज पर। जी। ये नो कॉन्फिडेंस मोशन तो इस्लामाबाद पहुंचने के बाद, वो आप सही फरमा रहे हैं, लेकिन अनाउंस हो चुका था, आपने मूव नहीं किया था, लेकिन आपने अनाउंस कर दिया था कि हम अनाउंस कर रहे हैं कि ये नो कॉन्फिडेंस मोशन हो रहा है। मैं क्या बोल रहा हूं, मैं हेलो, हमने लॉन्ग मार्च का अनाउंस किया था, और लॉन्ग मार्च करने का अख्तियार जैसे वो कहते हैं हमें है, इस तरह से हमें भी था, इस तरह से हमें भी था। अच्छा। हम मूव कर सकते थे, लॉन्ग मार्च कर सकते थे। जी, वो तो नहीं था मसला, वो तो कर ही सकते थे। एक मिनट, अरे भाई सुनो तो सही ना, नो कॉन्फिडेंस मोशन तब कहा जाता है जब वो पेश किया जाए। ठीक हो गया। अच्छा, आपका ये बीच में इख्तिलाफी, यही प्रॉब्लम है, मैं यही आपसे अर्ज कर रही हूँ। अब आप भी सुन लें कि मैं आपसे यही अर्ज कर रही हूँ, अनाउंस हो गया था लेकिन आपने मूव नहीं किया था फॉर्मली, शायद खटक साहब। तो फिर मूव नहीं किया था तो नहीं किया था ना। हाँ, तो अनाउंस कर दिया था, यही बात है। जी शायद साहब, आपने किस मंतक के तहत अगर मुझे इनकी गुफ्तगू के ऊपर बड़ी हंसी आ रही थी। अगर आप उस वक्त की प्राइम मिनिस्टर हकान अब्बासी असेंबली के फ्लोर के ऊपर 2018 में, जब मेरे ख्याल में 2 या 3 महीने रहते थे इलेक्शन में, आप हकान अब्बासी के एज अ प्राइम मिनिस्टर स्टेटमेंट उठा के देख लें, वो क्या फरमा रहे थे। अगर नई हुकूमत आई, जो सुरंग हम खोद के गए हैं, जो भी इसमें गिरेगा, ये मईशत उसको उठाने के लिए उनको बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि हम इस मुल्क को जिधर लेके चले गए हैं वहां से वापसी बड़ी मुश्किल है। ये मैं नहीं कह रहा, ये हकान अब्बासी उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर, हमारे दौरे हुकूमत में 162, 165 से 1 रुपए भी पेट्रोल ज्यादा महंगा नहीं हुआ। अगर हमने सब्सिडी दी थी तो वो हमने पेट्रोलियम लेवी कम की थी। वो हमारे दौरे हुकूमत में पेट्रोलियम लेवी 40 रुपए पे गई थी, 40 से 45 रुपए। आज पेट्रोलियम लेवी जो है वो 100 प्लस है, और ये मजीद लेके जाएंगे। हमारे दौरे हुकूमत में 165 रुपए का पेट्रोल महंगा, आज 285 रुपए का जो है वो सस्ता। सब्सिडी देके ना, यही तो वो गिला कर रहे हैं कि सब्सिडी देके सस्ता हुआ। नाज़रीन, ये मईशत की जो बहस है जरा टेक्निकल भी होती है, इंशाल्लाह किसी और नशिस्त में। आज के लिए तमाम हजरात का शुक्रिया, आपका भी शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।